दिसंबर में बहुत ठंड पड़ती है, इसलिए सद्दाम हुसैन ने कोट मंगवाया ताकि जब तख्तदार की तरफ जाऊं तो मेरा जिस्म ना कांपे, और अगर मेरा जिस्म कंपा तो इराक की पब्लिक ये न समझे कि इतना बड़ा लीडर मौत से डर रहा है। 30 दिसंबर 2006 में जब पूरी मुसलमान दुनिया ईद उल अज़हा मना रही थी, इसी सुबह 6 बजे सद्दाम हुसैन को तख्तदार पर लटका दिया गया और यूँ सद्दाम हुसैन की 69 साल ज़िंदगी इख्तिताम पे पहुंचती है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सद्दाम हुसैन की मौत ने पूरी मुस्लिम दुनिया को रुला कर रख दिया और सद्दाम हुसैन ने खुद हंसी के साथ मौत को कबूल कर लिया। आखिर क्या वजह थी जिसकी वजह से अमेरिका सद्दाम का जानी दुश्मन बन गया, और सद्दाम हुसैन के इतना छुपने के बावजूद भी कैसे कहां गिरफ्तार हुआ? इस सारे सवालों को जानेंगे आज के इस वीडियो में। दोस्तों, सद्दाम हुसैन की पैदाइश 28 अप्रैल 1937 को इराक के शहर करक के करीब एक गांव अफजा में होती है। सद्दाम हुसैन जब 3 साल के थे तब ही उनके वालिद का इंतकाल हो गया और गुर्बत की वजह से इनकी वालिदा ने दूसरी शादी की। सद्दाम हुसैन पर सौतेले बाप का रवैया कुछ अच्छा नहीं था। वो इस पर तरह तरह का जुल्म करता, इसलिए वो मजबूरन घर छोड़कर मामू के यहाँ चला गया। इसका मामू आर्मी में अफसर था। इसने सद्दाम हुसैन की बहुत अच्छी तरबियत की। सद्दाम हुसैन बचपन से ही बहुत ज़हीन थे, वो पढ़ाई में बहुत अच्छे थे। सद्दाम हुसैन छोटी उम्र में भी बड़े बड़े काम किया करते थे। इसकी वजह यह थी कि घर के हालात की खराबी की वजह से वो जिम्मेदार इंसान बन गए थे। सद्दाम हुसैन स्कूल लाइफ में भी अरेबिक हिस्ट्री की बुक्स पढ़ा करते थे। सद्दाम हुसैन को कहीं से भी अगर थोड़े से भी पैसे मिलते तो वो बुक्स ले लिया करते थे। सद्दाम हुसैन शुरू से ही मुसलमानों के लिए एक आला सोच रखते थे। 1957 में जब सद्दाम हुसैन 20 साल के होते हैं तो बाथ पार्टी, जो कि इराक की एक बड़ी मशहूर और रेवोल्यूशनरी पार्टी थी, बाथ पार्टी की माइकल अफलाक और सलबितर ने दमिश्क सीरिया में बुनियाद रखी। इनका मकसद होता है एक पैन अरेबिक पॉलिटिकल पार्टी, ताकि तमाम अरब ममालिक एक झंडे तले आ जाए, जो कि एक सोशलिस्ट वेलफेयर सोसाइटी कहलाए और सारे अरब ममालिक इसका एक हिस्सा हों। और इनका खास मकसद ये भी था कि वेस्टर्न जो इन्फिल्ट्रेशन है वो अरब कंट्री से वापस निकल जाए। जब सद्दाम हुसैन 2 साल इस पार्टी के मेंबर बने रहे तो पार्टी ने नोटिस किया कि इसमें एक बड़ा जरहाना अंदाज है और ये बड़े मोटिवेटेड हैं, तो उन्होंने डिसाइड किया कि इस वक्त के इराक के प्राइम मिनिस्टर अब्दुल करीम कासिम को हटाया जाए और सद्दाम हुसैन को उसकी जगह ले जाया जाए। दोस्तों, अब्दुल करीम एक मिलिट्री लीडर था जिन्होंने 1958 में इराक की हुकूमत खत्म करके डेमोक्रेटिक हुकूमत लाने का फैसला किया, लेकिन बाथ पार्टी अब्दुल करीम के बहुत खिलाफ थी। इसकी वजह यह थी कि अब्दुल करीम का जो नेशनलिज्म और सोशलिज्म का एक जो विजन था इराक को लेकर, वो बाथ पार्टी के पैन अरब आइडियोलॉजी के बिल्कुल खिलाफ था, और जो अरब लीग चल रही थी मिस्र और सीरिया में, वो इसमें भी शामिल नहीं होना चाहता था। अब्दुल करीम ने बाथ पार्टी के जो रेवोल्यूशनरी थे उनको गिरफ्तार और कत्ल करवाया और आखिरकार 20 दिसंबर 1968 को बाथ पार्टी अब्दुल करीम की हुकूमत को ख़त्म करके अपनी हुकूमत कायम कर लेती है और अहमद को सदर सेलेक्ट कर लिया जाता है, क्योंकि सद्दाम हुसैन लॉ की डिग्री हासिल करने के लिए गया हुआ था। इस मौका को देखकर सद्दाम हुसैन अपनी पढ़ाई छोड़कर वापस आ गए और सद्दाम हुसैन को सेंट्रल पोजीशन दी जाती है। सद्दाम हुसैन बहुत डेडिकेटिव और लॉयल पर्सन थे। देखते ही देखते इसके चर्चे पूरी दुनिया में फैल गए। सद्दाम हुसैन ने 16 जुलाई 1979 को अपनी ही पार्टी के सदर से इस्तीफा लेकर खुद सदर सेलेक्ट हो गए। सद्दाम हुसैन के शुरू के 10 साल इराक के लिए बहुत अच्छे साबित हुए, क्योंकि इसने वेलफेयर प्रोग्राम का इफ्तिताह किया, हेल्थ और एजुकेशन में काफ़ी फोकस दिया और इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर किया। इनके दौरे हुकूमत में इकनॉमी को काफ़ी मजबूती मिली और साथ ही साथ सद्दाम हुसैन ह्यूमन राइट्स का काफ़ी दाई था, और देखते देखते तमाम मिडिल ईस्ट में ख़वातीन के राइट्स सबसे ज़्यादा इराक में एक्सरसाइज होने लगे। इन्हीं पॉलिसीज़ की वजह से सद्दाम हुसैन अपनी आवाम में बहुत पॉपुलर हो गए और सारे अरब लीडर ये मानने पर मजबूर हो गए कि सद्दाम हुसैन बहुत पॉपुलर लीडर हैं। सद्दाम हुसैन ने एक अनोखा काम किया कि अपनी ही 24 लीटर खून से 605 सफ़ात पर मुश्तमिल एक कुरान शरीफ लिखवाया। सद्दाम हुसैन अपने इक़्तिदार के पहले ही साल 22 सितंबर 1980 को हमला कर देते हैं ईरान पर, और ये खतरनाक जंग चलती है अगले 8 सालों तक। इस जंग में 3 लाख इराकी और 10 लाख ईरानी शहीद होते हैं और आखिरकार 1998 में ये जंग खत्म हो जाती है। इस इराक ईरान वार की जो असल वजह थी वो दोनों मुल्कों की नज़र थी शतल अरब रिवर पे, जहाँ से ऑयल ट्रांसपोर्ट किया जाता है। इराक की इकनॉमी जो कि वैसे काफ़ी मजबूत हो रही थी, ईरान इराक वार की वजह से इतना शदीद नुकसान होता है। इराक जो कि 33 लाख बैरल ऑयल रोज़ाना निकालता था, वो 8 लाख पर डे पे आ जाता है, जिसकी वजह से इराक की इकनॉमी को बहुत नुकसान होता है। सद्दाम हुसैन ने पूरी दुनिया को यह दिखाया कि उसके पास बहुत स्ट्रॉन्ग आर्मी है, जिससे दुनिया को एक स्ट्रॉन्ग मैसेज पहुंचा
کہ صدام حسین ایک خطرناک ڈیڈیکیٹر ہے۔ پھر 2 سال کے بعد 1990 میں صدام حسین کویت پر حملہ کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے تمام عرب ممالک جو صدام کو عرب کا ہیرو سمجھتے تھے وہ سب صدام کے خلاف ہو جاتے ہیں، اور یہاں سے پہلی گلف وار کا آغاز ہوتا ہے۔ اصل میں صدام کی کویت پر ان آئل ریسورسز پر نظر تھی جس نے کویت کو مالدار بنا رکھا تھا، اور صدام کا کلیم یہ تھا کہ کویت جس زمین پر واقع ہے یہ عراق کی ملکیت ہے، اس لیے وہ کویت کو ضم کرنا چاہتا ہے۔ لیکن جب اس جنگ کی تشویش دنیا بھر میں پھیلی تو دنیا نے پریشر ڈالنا شروع کیا صدام حسین پہ کہ اس وار کو جلد از جلد ختم کر دے، لیکن عراق نے جنگ ختم نہیں کی۔ اس کے بعد انٹرنیشنل ایویشن اور امریکہ نے 1991 میں ڈیزرٹ سٹارم کے نام سے ایک آپریشن کیا اور کویت کو عراق سے آزادی دلوائی۔ اس جنگ کے بعد عراق پہ سخت قسم کے سینکشنز لگائے گئے یو ایس کی طرف سے۔ امریکہ یہ سب کچھ اس لیے کر رہا تھا کیونکہ عراق کے پاس ویپنز آف میس ڈسٹرکشن تھی۔ امریکہ کو خطرہ تھا کہ عراق امریکہ یا اس کے دوست کنٹری کے خلاف استعمال نہ کرے۔ فلسطین کے جہادیوں کی ہر طرح کی سپورٹ کرتا تھا۔ امریکہ کو سب سے بڑا خطرہ یہ تھا کہ صدام حسین کہیں اسرائیل کے خلاف حملہ نہ کر دے۔ یہ سب کچھ ہونے کے بعد صدام حسین ویسٹرن گورنمنٹ اور ویسٹرن پالیسیز کے خلاف ہو گیا۔ اس نے عرب یونٹی کی بہت کوشش کی۔ وہ چاہتا تھا کہ سارے عرب ممالک اکٹھے ہو کر اسرائیل کے خلاف آواز اٹھائیں۔ اس کی یہ تگ و دو جاری تھی کہ اتنے میں 2001 میں 9/11 کا واقعہ پیش آتا ہے۔ اس میں عراق انوالو نہیں تھا، لیکن امریکہ کی نظر افغانستان کے بعد عراق پر تھی، اور خاص طور پر صدام حسین پر، اور امریکہ نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ صدام حسین کو اس دنیا سے اٹھا کر چھوڑیں گے۔ تو انہوں نے ویپنز آف میس ڈسٹرکشن کا جھوٹا الزام لگا کے ایون کافی ساری انڈیپینڈنٹ ایجنسیز نے جا کے انسپیکٹ بھی کیا کہ عراق میں کوئی ویپنز آف میس ڈسٹرکشن نہیں ملے، لیکن وہ صدام حسین کے خون کے پیاسے تھے۔ انہوں نے 2003 میں زبردستی جنگ مسلط کی اور اس کا نام تھا آپریشن عراق فریڈم، اور آخر دسمبر 2003 میں صدام حسین آبائی شہر تکرک کے پاس زمین کے ایک گڑھے سے کیپچر ہو جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ صدام حسین اور ان کے بیٹے ڈبل باڈی کا استعمال کرتے تھے اور اپنا سٹینڈ مین یوز کرتے تھے۔ سوال یہاں پر یہ اٹھتا ہے کہ صدام حسین تک آخر امریکن فورس پہنچی کیسے؟ صدام حسین کو کیپچر کرنے کے لیے اس کے آس پاس کے ہر قسم کے بندے کو کیپچر کیا گیا، جس میں ان کے شیف کو بھی پکڑا گیا، اور شیف سے خاص پوچھا گیا کہ اس کو کھانے میں کیا پسند ہے، تو شیف نے بتایا مجوف نام کی عراقی ڈش ہے جو کہ مچھلی سے تیار کی جاتی ہے، وہ بہت شوق سے کھاتے ہیں۔ اور پھر CIA نے اپنے ایجنٹ کو عراق کے ہر فیمس فش پوائنٹ پر تعینات کر دیا اور کہا کہ کسی ایسے شخص کو مچھلی خریدتے ہوئے دیکھیں جو کہ دیکھنے میں لگتا ہے کہ یہ آرمی کا بندہ ہو سکتا ہے تو اس کو کیپچر کریں، کیا پتہ ہم اس طریقے سے صدام حسین تک پہنچ سکیں۔ تو آخرکار اس کے ایک گارڈ تک پہنچ جاتے ہیں۔ اس کی پوری فیملی کو ایک لائن میں کھڑا کر کے کہا جاتا ہے کہ ہمیں صدام حسین کی لوکیشن بتاؤ، نہیں تو ورنہ آپ کی ساری فیملی کو مار دیا جائے گا۔ تو وہ ڈر کی وجہ سے صدام حسین کا ایڈریس بتا دیتا ہے، اور اکتوبر 2005 میں CIA جا کر گرفتار کر لیتی ہے اس کی بتائی ہوئی لوکیشن سے، اور کئی مہینوں کی کارروائی کے بعد صدام حسین کو آخرکار سزائے موت دی جاتی ہے۔ اور صدام حسین پر یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ صدام حسین نے خطرناک ہتھیار کا یوز کیا ہے پبلک پر، اور خاص طور پر کرد قوم پر۔ صدام حسین اپنے سزائے موت کے خلاف اپیل کرتے ہیں، لیکن اس اپیل کو بھی ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے، اور آخر 2006 میں عید الاضحیٰ کے دن صبح 6 بجے صدام حسین کو سزائے موت دی جاتی ہے، اور صدام حسین شہید ہو جاتے ہیں۔ صدام حسین کی پھانسی کی ویڈیو بہت وائرل ہوتی ہے، جس میں صدام حسین زور زور سے کلمہ پڑھ رہا ہوتا ہے اور پھر ان کو پھانسی دی جاتی ہے۔ سزائے موت سے پہلے صدام حسین نے آخری التجا کی تھی کہ ایک کوٹ لے کر دیا جائے تاکہ جب میں صحرا سے گزر کر جاؤں تو عراق کی عوام یہ نہ سمجھے کہ مسلم دنیا کا لیڈر موت سے ڈر کر کانپ رہا ہے۔ صدام حسین کی موت نے پوری مسلم دنیا کو رلا دیا۔ صدام حسین ایک بہت ہمت، وقار اور بہادر لیڈر تھے۔ یہ تھی آج کی ایک نئی ویڈیو۔ اس سے پہلے صدام حسین کی ہسٹری کے بارے میں کون کون جانتا تھا کمنٹ میں لازمی بتائیے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ صدام حسین کو آخرت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ کمنٹ میں لازمی آمین لکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔